अस्सलाम वालेकुम। पार्ट टू में आपको खुश आमदीद किया जाता है। पार्ट वन में हमने आपको दो चीज़ें समझाई थी, कंपनी के बारे में बताया था और कंपनी का काम क्या है वो आपको बताया था। तो जिन लोगों ने पार्ट वन देखा है उनको तो समझ आ चुकी होगी, और इंशाल्लाह पार्ट टू भी अब देखेंगे तो उनको मुकम्मल इसकी इंफॉर्मेशन आना शुरू हो जाएगी। अगर जिन्होंने पार्ट वन नहीं देखा तो वो पहले पार्ट वन देखें और फिर पार्ट टू को देखें, आपको इंशाल्लाह मुकम्मल समझ आ जाएगी। अगर नहीं भी पार्ट वन देखा फिर भी अगर आप पार्ट टू को देख लेते हैं तो फिर भी आपको उम्मीद है कि 80% समझ आ जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पार्ट टू। पार्ट टू के अंदर हम तीन चीज़ें डिस्कस करेंगे। किन लोगों को निशाना बनाया जाता है और काम क्या बताया जाता है। काम है क्या वो मैंने आपको बता दिया था पार्ट वन के अंदर, और काम ये जो लोग होते हैं टाइम्स वाले ये क्या काम बताते हैं वो अभी मैं आपको बताऊंगा, और ये कंपनी फ्रॉड क्यों है ये भी हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ टाइम्स वाले किन लोगों को निशाना बनाते हैं। तो टाइम्स में सबसे पहले जो होता है वो नेम लिस्ट जो होती है, जो आपका कॉन्टैक्ट होता है, कॉन्टैक्ट नंबर जो होते हैं उनको लिखा जाता है। उसके अंदर देखा जाता है कौन से लोग मिडल पड़े हुए हैं, कौन से लोग मैट्रिक हैं। ये दो लोग मिडल और मैट्रिक, इन लोगों को ज़्यादातर निशाना बनाया जाता है। उसके बाद तीसरे नंबर पर आता है अनपढ़ लोग। जो अनपढ़ लोग होते हैं, इन तीन कैटेगरी के लोगों को ज़्यादातर पहले सबसे पहले इनको निशाना बनाया जाता है। जब इंसान वहाँ पर जाता है उसको लेवल वन लेता है, ज्वाइन होता है, और उसके बाद उनको ऐसे लोगों को बुलाने की इजाज़त होती है। जो ज़्यादा पढ़ा लिखा लोग बंदा होगा उसको बुलाने की इजाज़त नहीं देते, क्योंकि अगर ज़्यादा पढ़ा लिखा बंदा आएगा, अगर वो नेगेटिव हुआ, उसने टाइम्स के बारे में सुना हुआ, अगर वो टाइम्स को जानता हुआ तो वो खुद तो जाएगा और साथ में वो इस बंदे को भी ले जाएगा जो टाइम्स में नया नया भर्ती हुआ है। जो टाइम्स कर रहा होगा वो उसको भी ले जाएगा और वो खुद भी चला जाएगा। इसलिए इस डर से वो लोग सबसे पहले मिडिल और मैट्रिक और अनपढ़ जो लोग होते हैं इनको जो है निशाना बनाते हैं, इनको अपने पास बुलाते हैं, ताकि ये इनको काबू करना, इनको ज़्यादातर इल्म नहीं होता और इनको टाइम्स के बारे में इंफॉर्मेशन इतनी नहीं होती। तो सबसे ज़्यादा इन पर जो है ना वो फोकस किया जाता है, इनको कालें की जाती हैं, इनको पहले फंसाया जाता है। तो ये वो लोग होते हैं जिनको निशाना बनाया जाता है। टाइम्स के अंदर सबसे पहले इन तीन कैटेगरी के लोगों को निशाना बनाया जाता है। और उसके बाद काम क्या बताया जाता है। जब आपको आपका दोस्त, आपका रिश्तेदार, कोई भी जानने वाला या नहीं नॉन जानने वाला बंदा होता है जो आपको नहीं जानता, वो आपसे व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम कहीं से भी आप सोशल मीडिया से आपके साथ कांटेक्ट करता है, तो वो भी आपको बुलाएगा तो उसका तरीकाकार अलग होगा। जो आपका दोस्त होगा उसका बुलाने का तरीकाकार अलग होगा। जैसा आपका माइंड होगा वैसे ही आपको बुलाया जाएगा। मतलब आप जिस कैटेगरी के, अगर आप स्पोर्ट्स मैन हैं तो आपको स्पोर्ट्स मैन के बारे में जो है ना आप स्पोर्ट्स के मतलब आप ज़्यादातर जानते हैं, तो आपको इसी चीज़ के मतलब बुलाया जाएगा कि आप यहाँ पर या ना हमारे जो है ना वो दफ्तर में स्पोर्ट्स गाला होता है, यहाँ पर जो है ना वो सालाना टूर होते हैं, ठीक है, यहाँ पर स्पोर्ट्स को बहुत अहमियत दी जाती है। तो फिर आपके दिल में भी आएगा कि यार ये ऐसा मुझे सिस्टम चाहिए, ऐसा मैंने काम करना है जहाँ पर मैं जो है ना वो अदर एक्टिविटी भी करूँ। मैं क्रिकेट खेलता हूँ तो क्रिकेट खेलूँ, अगर फुटबॉल खेलते हैं तो वो फुटबॉल के मतलब बताएंगे। ऐसे ही अगर आप जो है ना वो इंटरनेट चलाने वाले हैं तो आपको कंप्यूटर का काम बताया जाएगा। अगर आप जो है ना वो मेडिकल के हवाले से हैं तो आपको डॉक्टरी का काम बताया जाएगा, आपको हॉस्पिटल का काम बताया जाएगा, और आपको दफ्तर का काम बताया जाएगा कि साफ़ सुथरा दफ्तर का काम है। इस तरह से आपको बताया जाएगा कि ये मल्टीनेशनल कंपनी है जी, ये जो है ना हमारा अदारा जो है ना वो एक किस्म का गवर्नमेंट का इदारा है। आपके यहाँ पे पक्की नौकरी होगी, आपको कोई निकाल नहीं सकेगा जब तक आप खुद नहीं निकलेंगे। तो जबकि उनका मकसद ही नेटवर्किंग का है, उन्होंने तो किसी को निकालना ही नहीं है, तो इंसान खुद ही छोड़ के आएगा ना। तो वो बहुत सच रहे होते हैं, लेकिन एक तरफ से वो आपके साथ, आपका छोटा माइंड होता है, आपको नहीं पता होता, तो आपके साथ फ्रॉड कर रहे होते हैं। तो इसे ही फ्रॉड कहते हैं। इसलिए फ्रॉड कहते हैं टाइम्स कंपनी को कि ये सीधी बात नहीं बताते कि टाइम्स कंपनी है, इसमें ये फलाना फलाना बंदे को बुलाने वाला काम है, यहाँ पर जो है ना वो आप इन्वेस्टमेंट करोगे, फिर दूसरा बंदा इन्वेस्टमेंट करेगा, फिर आपने आगे 4 लोगों को इन्वेस्टमेंट करानी है, उनसे आगे 4 लोगों को इन्वेस्टमेंट करानी है, उनसे आगे 4 लोगों को, इस तरह से आपने नेटवर्क ग्रोथ करना है और फिर जो है ना वो आपको ऊपर जाना है।
اور اس طرح سے وہ نہیں بتاتے بلکہ وہ آپ کو غلط انفارمیشن دیتے ہیں کہ ہاسپٹل کا کام ہے، یہ دفتر کا کام ہے، ہمارے پاس جو ہے ملٹی نیشنل کمپنی ہے، MLN کا کام ہے، یہ ہیلتھ کیئر کا کام ہے، یہاں پر میڈیسن بنتی ہے، وہ ہم نے جو ہے نا وہ دوسرا میڈیسن کے متعلق ہمارا دفتر کا کام ہے، آپ نے کمپیوٹر پہ بیٹھ کے جو ہے نا وہ کام کرنا ہے۔ تو اس طرح سے جو بھی بندہ ہوتا ہے اس کو الگ الگ طریقوں کو سے بلایا جاتا ہے، الگ الگ طریقوں سے جو بھی ان کے مائنڈ میں آتا ہے۔ وہ سرکاری، کچھ لوگ سرکاری نوکری کا ان کو حالانکہ وہاں پہ ٹریننگ دی جاتی ہے کہ سرکاری نوکری نہیں بولنا، وہ پھنس جاتے ہیں ٹائمز والے، اگر سرکاری بولیں گے تو وہ پھنس جاتے ہیں۔ اگر کسی نے ریکارڈ کر لیا تو وہ جب پولیس میں کمپلین کرتے ہیں کہ ہمیں یہ سرکاری نوکری کا بولتے ہیں، تو پھر وہاں پہ ٹائمز والے پھنس جاتے ہیں، ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس لیے وہ کہتے ہیں کہ سرکاری نہیں بتانا، باقی جو آپ کا دل کرتا ہے نا، جیسے آپ کا دل کرتا ہے بندے کو بلانا ہے، بندہ ادھر آنا چاہیے بس۔ اور ہفتے والے دن وہ بلاتے ہیں، اور ہفتے والے دن کال کرتے ہیں، اور اتوار والے دن وہ بلا لیتے ہیں۔ تو اس لیے جو ہے نا وہ ان 3 چیزوں پہ آپ نے فوکس کرنا ہے، جو میں نے 3 چیزیں آپ کو سمجھا دی ہیں۔ یہ ہماری پارٹ 2 کا حصہ تھا، اور ہمارا پارٹ 2 میں یہ 3 چیزیں تھیں۔ اس لیے کمپنی فراڈ اس لیے ہے کیونکہ یہ لوگوں کو غلط گائیڈ کرتے ہیں، صحیح سے نہیں بتاتے، صحیح سے نہیں بلاتے، ساری بات ایک دم سے نہیں بولتے، تھوڑا پہلے بلاتے ہیں، پھر وہ 5-7 ہزار روپے کے ساتھ بلاتے ہیں، پھر ان کو وہاں پر جا کے سمجھ آتی ہے کہ یہ تو بزنس ہے، کاروبار ہے، اور یہاں پر پھر اور پیسے منگوا کے لگانے پڑتے ہیں۔ پھر گھر والوں سے الگ جھوٹ بولنا پڑتا ہے کہ یہ ہمارا پکا کام ہے، سرکاری کام جیسا کام ہے، ایک بار پیسے دینے ہیں، پھر پیسے نہیں دینے، اس کو رہائش پرماننٹلی مل جائے گی، اس کو یہ اس کا ڈاکومنٹیشن، اس کی انٹری کارڈ، یہ وہ سارا کچھ مان جائے گا۔ تو اس لیے یہ فراڈ ہے، کیونکہ وہاں پر پوری بات نہیں بتائی جاتی، تھوڑی تھوڑی بات کر کے بتایا جاتا ہے، اور اس جو بندہ جاتا ہے جب اس کو بتایا جاتا ہے، اس کے گھر والوں کو کوئی انفارمیشن نہیں دی جاتی۔ تو یہ پارٹ 2 تھا۔ آگے انشاءاللہ پارٹ 3 میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ وہ کیسے گھر سے انسان کو بلاتے ہیں، اور پھر کیسے وہ آپ سے پیسے لیتے ہیں، اور اس کو کہاں کہاں استعمال کرتے ہیں، اور پہلے دن کی ٹریننگ، پہلا دن وہ کیسا گزرتا ہے، اور اتوار والے دن وہ کیا کرتے ہیں، ان کی پلاننگ کیا ہوتی ہے، یہ سب کچھ ہم پارٹ 3 میں آپ کو بتائیں گے۔ اگر آپ نے پارٹ 1 مس کیا ہے تو آپ پارٹ 1 دیکھیں، پارٹ 2 بھی دیکھیں، اور انشاءاللہ پارٹ 3 دیکھیں، پھر پارٹ 4 آئے گا۔ اس طرح سے ہم آپ کو پارٹ بائی پارٹس آپ کو مکمل ٹائمز کی انفارمیشن دے دیں گے۔ انشاءاللہ آپ اس قابل ہو جاؤ گے کہ آپ خود بھی اس سے بچ جاؤ گے اور لوگوں کو بھی بچا لو گے۔ تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ ہو سکتا ہے شاید آپ کے شیئر کرنے سے کسی ایسے بندے کے پاس یہ ویڈیو چلی جائے جس کو ٹائمز کی دعوت ملی ہو، جس کو کسی نے بلا لیا ہو، اور وہ یہ ویڈیو دیکھے، اس کو پتہ چل جائے کہ مجھے اس طرح سے بلایا گیا ہے، تو یہ ٹائمز والے ہی ہیں، تو وہ بچ سکے۔ تو کیونکہ پیسہ جو ہوتا ہے یہ بہت قیمتی ہوتا ہے، اس کے لیے بندہ سارا دن محنت کرتا ہے، ساری رات محنت کرتا ہے۔ ہمارے والدین پیسہ کمانے کے لیے بہت محنت کرتے ہیں، اور ہم ایک دن میں جا کر 5 سے 7 ہزار روپے ضائع کر کے واپس آ جاتے ہیں۔ تو اس سے بچیں اور لوگوں کو بھی بچائیں، اور ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ کسی کو جو ہے نا اس کی سمجھ آ جائے اور وہ اس سے بچ سکیں، ہمارا بھی فائدہ ہو جائے اور ان کا بھی فائدہ ہو جائے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ پارٹ 3 میں۔ اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔